मौरिखा 23 जून 2022 मुताबिक 22 ज़ीक़ादा के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। अफगानिस्तान में मंगल की देर शब आए शदीद जलजले में अब तक 1000 से जायद अफराद के हलाक होने की खबर है। अंदेशा जाहिर किया जा रहा है कि महलूकीन की तादाद में मजीद इजाफा हो सकता है। अफगानिस्तान में जलजले से जानो माल के नुकसान पर गहरे दुख का इजहार करते हुए हिंदुस्तान ने हर मुमकिन मदद फराहम करने का वादा किया है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी अफगानिस्तान में जलजले से कीमती जानों की ज़िया पर दुख और अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के अवाम को हर मुमकिन मदद फराहम करेगा और इस सिलसिले में मुताल्लिका हुक्काम को हिदायत जारी कर दी गई हैं। महाराष्ट्र में जारी सियासी बहरान के दरमियान बुध की शाम वज़ीर आला उद्धव ठाकरे और एनसीपी सरबराह शरद पवार एक अहम मीटिंग हुई। मुलाकात के दौरान इस बात पर सलाह मशवरे हुए कि शिवसेना रुकन असेंबली एकनाथ शिंदे और उनके साथ खड़े दीगर शिवसेना अराकीन असेंबली की नाराजगी किस तरह दूर की जाए। मीडिया जराये के मुताबिक शरद पवार ने शिवसेना में पैदा बगावत की आवाज को कम करने से मुतालिक एक अहम मशवरा उद्धव ठाकरे को दिया। उन्होंने कहा कि अगर बगावत को कम करना है तो एकनाथ शिंदे को वजीर आला बनाने का फैसला लेना चाहिए। खबर के मुताबिक महाराष्ट्र कांग्रेस के सरबराह नाना पटोले ने भी कहा है कि उन्हें एकनाथ शिंदे को हिमायत देने में कोई दिक्कत नहीं है। महाराष्ट्र में सियासी बहरान का मामला अब सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया है। सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई एक दरखास्त में हठधर्मी में मुलविस तमाम एमएलए के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया गया है। मध्य प्रदेश महिला कांग्रेस की सदर जया ठाकुर ने यह दरखास्त दायर की है। दरखास्त में कहा गया है कि नाअहल इस्तीफा देने वाले मेंबरान असेंबली को 5 साल तक इलेक्शन लड़ने से रोका जाए। यह दरखास्त महाराष्ट्र के एमएलए की मौजूदा सूरत हाल पर सवालात उठाते हुए दाखिल की गई है। कहा गया है कि सियासी जमातें हमारे मुल्क के जमहूरी ताने बाने को दोबारा तबाह करने की कोशिश कर रही हैं। कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी ने आज कांग्रेस दफ्तर में कारकुनान से खिताब करते हुए अग्निपथ स्कीम मामले पर मोदी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि जो आखिरी रास्ता था हुब्बुल वतनी का, आर्मी का, फोर्स का, उस रास्ते को भी इन्होंने बंद कर दिया है। वो यानी बीजेपी एक रैंक एक पेंशन की बात करते थे, लेकिन अब न रैंक है न पेंशन है। नौजवान सख्त मेहनत करेंगे और अपने घरों को वापस जाएंगे। एक बार सुबुकदोश होने के बाद उन्हें कोई रोजगार नहीं मिल सकेगा। वो मुल्क की फौज को कमजोर कर रहे हैं और कहते हैं कि वो नेशनलिस्ट हैं। पीएम नरेंद्र मोदी को अग्निपथ मंसूबे को वापस लेना होगा। हिंदुस्तान में नौजवान जानते हैं कि मुल्क को मजबूत करने के लिए सच्ची हुब्बुल वतनी की जरूरत होती है। उत्तर प्रदेश में तशद्दुद के मुल्जिमान की जायदादों को बुलडोजर से मिसमार करने के मामले में यूपी हुकूमत ने इनहिदामी कार्रवाई को कानूनी तौर पर जायज करार देते हुए सुप्रीम कोर्ट में जमा कराए गए हलफनामे में कहा है कि मिसमारी गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ मामूल के अमल का एक हिस्सा है। जमीयत गलत तरीके से इनहिदामी कार्रवाई को फसादात से जोड़ रही है। इलाहाबाद में जावेद मोहम्मद के घर पर कार्रवाई से पहले कई मौके दिए गए थे और उसका फसादात से कोई ताल्लुक नहीं है। जमीयत उलमा हिंद की जानिब से यूपी हुकूमत पर लगाए गए इल्जामात गलत और बेबुनियाद हैं। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज यहां अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर यूपी बोर्ड के 12वीं के इम्तिहान में लखनऊ में अव्वल मकाम हासिल करने वाले तमाम तलबा, उनके वालिदैन और असातिज़ा को मुबारकबाद पेश की। वजीर आला ने तलबा को एजाज से भी नवाजा। उन्होंने कहा कि जिंदगी में कामयाबी के लिए नज़्म व ज़ब्त की बहुत अहमियत है। उसूल और एतदाल किसी भी शोबे में कामयाबी हासिल करने की अहम बुनियाद है। इसके लिए तलबा को टाइम मैनेजमेंट खुसूसी तवज्जो देनी चाहिए। वजीर आला ने कहा कि मुकर्ररा निसाब के अलावा तलबा को मुल्क और दुनिया की मौजूदा सूरत हाल से आगाह रहना भी जरूरी है और हमेशा वो अपने आप को अपडेट रखें ताकि मुकाबला जाती इम्तिहानात की तैयारी आसान हो जाए और इस काम में अखबारात उनकी बहुत मदद कर सकते हैं। एसटीएफ के जरिए रियासत के मुख्तलिफ जिलों में काम करने वाले 228 असातिज़ा की फर्जी सर्टिफिकेट लगाकर शिनाख्त करने के बाद भी अब तक 176 के खिलाफ FIR दर्ज नहीं की गई है। इस सिलसिले में बुनियादी तालीम के डायरेक्टर ने मुख्तलिफ 35 जिलों को हिदायत की है कि वो 30 जून तक ऐसे असातिज़ा के खिलाफ FIR दर्ज करें और डायरेक्टरेट को मुत्तला करें। एसटीएफ की तरफ से यह खदशा भी जाहिर किया जा रहा है कि महकमा बेसिक एजुकेशन के हुक्मनामे की कोताहियों की वजह से मुलजिम असातिज़ा हाई कोर्ट से हुक्म इम्तनाई हासिल किए बगैर अपनी नौकरियां कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ लोकसभा ज़िमनी इलेक्शन के लिए होने वाली वोटिंग से आयन पहले मोहतरमा मायावती ने ट्वीट में लिखा कि यूपी में आजमगढ़ लोकसभा की सीट पर कल 23 जून को होने वाले ज़िमनी इलेक्शन में बीएसपी को जिस तरह से सभी तबकात और मजहब के लोगों की हिमायत मिल रही है, उससे पूरा यकीन है कि अवामी हिमायत वोट में जरूर तब्दील होगी। काबिल जिक्र है कि रामपुर और आजमगढ़ लोकसभा ज़िमनी इलेक्शन में जुमेरात को वोट डाले जाएंगे। बीएसपी ने आजमगढ़ से साबिक एमएलए गुड्डू जमानी को मैदान में उतारा है, जबकि रामपुर में उसने अपना उम्मीदवार नहीं उतारा है। समाजवादी
پارٹی نے اعظم گڑھ اور رامپور لوک سبھا ضمنی الیکشن میں پارٹی کارکنوں کو ڈرانے دھمکانے اور الیکشن جیتنے کے لیے گھپلے بازی کرنے کے شبہات کا اظہار کرتے ہوئے الیکشن کمیشن سے شکایت کی ہے۔ ایس پی ذرائع نے بتایا کہ پارٹی کے ریاستی صدر نریش اتم پٹیل نے بدھ کو ریاست کے چیف الیکشن افسر کو خط لکھ کر کہا ہے کہ بی جے پی ہار کے ڈر سے اقتدار کے غلط استعمال پر آمادہ ہے۔ ایس پی کارکنوں کو جھوٹے کیسوں میں پھنسانے کی سازش کی جا رہی ہے، انہیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور بی جے پی امیدوار کے حق میں ووٹ ڈالنے کے لیے دباؤ بنایا جا رہا ہے۔ اتر پردیش میں کورونا وائرس سے متاثرین کی تعداد میں سست رفتاری کے ساتھ لگاتار اضافہ ہو رہا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 682 نئے مریضوں کی تصدیق ہوئی ہے، جس کے بعد ریاست میں کل کورونا متاثرین کی تعداد 3257 ہو گئی ہے۔ اس درمیان 352 افراد کورونا سے صحت یاب بھی ہوئے ہیں۔ کورونا انفیکشن میں ایک بار پھر اضافے کے پیش نظر وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے افسران کو کورونا کے بدلتے حالات پر باریکی سے نظر بنائے رکھنے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے سبھی اسپتالوں میں طبی آلات، ڈاکٹروں، پیرامیڈیکل اسٹاف کی مکمل دستیابی کا باریکی سے جائزہ لینے کی ہدایت دی ہے۔ اس کے ساتھ ہی وزیر اعلیٰ نے ضروری دواؤں کے ساتھ میڈیسن کٹ تیار کرانے کی ہدایت دی ہے۔ عوامی مقامات پر فیس ماسک لگائے جانے کو ضروری قرار دیتے ہوئے پبلک ایڈریس سسٹم کے ذریعے لوگوں کو بیدار کیے جانے کی اہمیت پر بھی وزیر اعلیٰ نے زور دیا ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق مسجد حرام میں نمازیوں اور عازمین حج کے لیے صدارت عامہ برائے امور حرمین کی نمائندہ ایجنسی ہدایات اور رہنمائی کی طرف سے قرآن پاک کے 80,000 نسخے تسلیم کیے گئے۔ قرآن پاک کے یہ نسخے مختلف سائز کی 2300 الماریوں میں رکھے گئے ہیں۔ قرآن اور کتب کی جنرل ایڈمنسٹریشن کے ڈائریکٹر جنرل جناب غازی ابن فہد الزبیانی نے وضاحت کی کہ انتظامیہ نے نابینا افراد کے لیے بھی متعدد بریل قرآن کے شیلف اور الماریاں بھی فراہم کی ہیں۔ اس کے علاوہ مسجد حرام میں انگریزی، اردو اور انڈونیشی زبانوں میں تراجم کے ساتھ بھی قرآن پاک کے نسخے رکھے گئے ہیں۔ علاوہ ازیں عازمین حج اسمارٹ ڈیوائسز سے 60 زبانوں میں قرآن پاک کے تراجم QR کوڈ کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ روس کے خصوصی فوجی آپریشن کے آغاز کے بعد سے یوکرین کے خطرناک علاقوں سے 20 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو ماسکو منتقل کیا جا چکا ہے۔ روسی ڈیفنس کنٹرول سینٹر کے سربراہ نے یہ معلومات دی۔ انہوں نے ایک بریفنگ میں کہا کہ خصوصی فوجی آپریشن کے آغاز سے اب تک 3,18,144 بچوں سمیت کل 20,02,773 افراد کو بحفاظت نکالا جا چکا ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ اس آپریشن کا مقصد یوکرینی حکومت کی طرف سے 8 سال سے نسل کشی کے شکار افراد کو تحفظ فراہم کرنا ہے۔ ہندوستانی وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے بدھ کو افریقی ملک ایتھوپیا کے دارالحکومت میں ادیس ابابا میں ہندوستانی سفارت خانے کا افتتاح کیا۔ ڈاکٹر جے شنکر نے ایتھوپیا کے وزیر برائے خواتین اور سماجی امور اور وزیر خارجہ کا شکریہ ادا کیا جو اس موقع پر ان کے ساتھ موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ ادیس ابابا میں ہندوستانی سفارت خانے کا افتتاح ایک خوش آئند عمل ہے۔ اس کے لیے یہاں ہندوستانی سفارت خانہ اور ان کی ٹیم کو مبارکباد، انہوں نے بہت اچھا کام کیا۔ قابل ذکر ہے کہ وزیر خارجہ دولت مشترکہ کے سربراہان حکومت کی میٹنگ کے 26ویں اجلاس میں شرکت کے لیے روانڈا میں موجود ہیں۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیبزادہ نے زلزلے میں جاں بحق ہونے والوں کے لواحقین سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ایران زلزلے سے متاثرہ علاقوں اور متاثرین کے لیے ہر طرح کی امداد فراہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے افغان عوام اور حکومت کو بھی زلزلے میں ہونے والے جانی نقصانات پر تعزیت پیش کی۔ کابل میں ایرانی سفارت خانے نے افغان وزارت خارجہ سے کہا کہ ایران کی جمعیت ہلال احمر ہر طرح کی امداد کے لیے تیار ہے۔ قابل ذکر ہے کہ کل آدھی رات کو افغانستان میں شدت کا زلزلہ آیا۔ زلزلے سے اب تک 950 افراد کی اموات کی تصدیق بھی ہو چکی ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نفتالی بینیٹ اور پبلک سیکیورٹی کے وزیر عمر بارلیو نے ملکی سلامتی کو بڑھانے کے لیے ایک مبینہ فورس نیشنل گارڈ بنانے کا اعلان کیا ہے۔ وزیر اعظم کے دفتر نے دعویٰ کیا کہ نیشنل گارڈ اسرائیل کی داخلی سلامتی اور اسرائیلی شہریوں کی ذاتی حفاظت کو مضبوط کرے گا۔ ایک نئی سیکیورٹی فورس کی تشکیل بڑی حد تک مشرقی یروشلم سے متعدد فلسطینی خاندانوں کو بے دخل کرنے کے اسرائیلی عدالت کے فیصلے پر مئی 2021 میں فلسطینی فسادات کے دوران سیکھے گئے تلخ اسباق سے متاثر ہے۔ اودھنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com